मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। साहब, क्या कुरान हदीस की रोशनी में मियाँ बीवी का रिश्ता सबसे बड़ा है? कुरान हदीस की रोशनी में सबसे बड़ा रिश्ता माँ बाप और औलाद का है। सबसे ज़्यादा हुकूक किसके हैं? बाप और माँ के हुकूक हैं सबसे ज़्यादा। अलबत्ता औरत के लिए शौहर का हक माँ बाप से ज़्यादा है। उसकी वजह यह है कि फैमिली सिस्टम को बचाने के लिए इस्लाम ने ऐसा किया है। क्योंकि औरत अगर अपने अब्बा अम्मा के कहने पे चलेगी, शौहर की मुखालफत करेगी, तो शौहर छोड़ देगा। इससे ख़ानदानी निज़ाम क्या हो जाएगा? बर्बाद हो जाएगा। तो एहसानात तो माँ बाप ही के ज़्यादा होते हैं, शौहर के भी बहुत ज़्यादा होते हैं। लेकिन जहाँ इताअत की बात आएगी ना, ऑर्डर की बात आएगी, तो औरत पर लाजिम है कि अगर उसके माँ बाप एक बात का हुक्म दे रहे हैं, शौहर उसके खिलाफ हुक्म दे रहा है, तो वो किसकी बात माने? शौहर की। क्योंकि इस्लाम एक दीन फितरत है ना, तो उसने फैमिली सिस्टम को बचाने की भी कोशिश की है। इसकी मिसाल ऐसे है जैसे माँ के एहसानात बहुत ज़्यादा होते हैं, 3 तकलीफ़ों में उसने जना है। लेकिन जहाँ माँ और बाप की ऑर्डर में तजाद होगा तो शरीयत किसको कहती है? बाप के ऑर्डर पे चलो। घर का सरबरा कौन है? बाप। क्योंकि अगर बाप को आपने लिफ्ट कराना छोड़ दी, ऑर्डर मानना छोड़ दिया, तो फिर सारा सेटअप ही बर्बाद हो जाएगा। समझती हो कि नहीं समझते? तो वो उसकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेगा। फिर वो कहेगा कि यार जब मेरी चलती नहीं है तो जाओ, जो मर्जी करना है करो। जैसे कि हो रहा है आजकल, महंजू होता है किसी काम का नहीं है। लेकिन हकीकत ये है कि जो माँ बाप के एहसानात है ना, और माँ बाप का दिल दुखाने पे जो गुनाह मिलता है, चाहे औरत हो या मर्द हो। औरत ने शौहर की नाफरमानी की, गुनाह है उसमें। लेकिन माँ बाप की नाफरमानी की, वो नाफरमानी जो शौहर के अगेंस्ट नहीं जा रही। बाज़ हकाम माँ बाप के ऐसे होते हैं ना जिनमें शौहर भी राजी होते हैं, ठीक है भाई, उसमें अगर माँ की नाफरमानी करेगी तो गुनाह ज़्यादा होगा। ये बहुत मुक़द्दस रिश्ते अल्लाह ने बनाए हैं माँ और बाप के। भाई इन जैसा खुदा की कसम इस कायनात में कोई रिश्ता है नहीं। मैं अपने बच्चों को देखता हूँ यार, कैसे माँओं से चिमटे रहते हैं। एक कल रात क्या हुआ कि घर वालों को कहीं वॉशरूम जाना था, तो मेरी बच्ची ने रोना शुरू किया। मैं दूसरे कमरे में सो रहा था। रात हम लोग कहीं फिशिंग के लिए गए तो देर से आए ना, तो मेरी बच्ची की रोने की आवाज़ आई। 2 साल की बच्ची है, इतना रो रही है, इतना रो रही है। मैं उठ के गया, उसको मैंने चुप कराया। तो क्या उसकी माँ वॉशरूम में गई हुई है। इतनी देर की भी बच्चे से जुदाई बर्दाश्त, इतनी देर की भी नहीं। तो मैंने जब ये मंजर देखा ना, मैंने कहा, बच्ची रो रही थी, मैंने उसको चुप कराया। मैंने कहा मैं भी हूं ना, मैं अब्बा हूं। खैर बच्ची चुप तो हो गई, लेकिन मुझे ख्याल हुआ कि यार एक एक सेकंड के लिए माँ को तरसता है, लड़का हो या लड़की। और बड़े होकर कैसा भूलते हैं अपनी माँ को। मैं आपको दिल से बताऊं, मैंने कल रात जब ये अपनी बच्ची का मंजर देखा, मैंने अपनी माँ के लिए बहुत दुआएं की। मुझे अपनी माँ याद आई कि हमारी माँ ने भी हमको ऐसे पाला। और ये 2-3 साल नहीं होता, सारी जिंदगी। जब हम बालिग हो जाते हैं, अपने पाँव पे खड़े हो जाते हैं, तो फिर माँ ज़्यादा लिफ्ट नहीं कराती। उसकी वजह ये कि उसको पता है बच्चे को ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत हो तो फिर देखो, सबसे ज़्यादा जज्बाती वही होगी। सबसे ज़्यादा जज्बाती फिर माँ हो जाती है दोबारा। कोई भी नहीं होता जज्बाती ऐसा। तो बड़ा हक है यार माँ बाप का, खुदा की कसम बहुत बड़ा हक है। कैसे चिपके रहते हैं बच्चे माँओं के साथ। माँओं को तंग भी करते हैं भाई, बदमाशी भी करते हैं माँ के सामने। फिर माँ गुस्से में थप्पड़ लगाएगी तो चुप कराना भी किसकी जिम्मेदारी है? ये तो हम देख रहे होते हैं ना घरों में। जिन घरों में बच्चे नहीं है, साले उनकी तो कोई जिंदगी नहीं है, उनके तो कोई जज्बात ही नहीं है। बच्चे तो होना, और हर साइज का बच्चा हो तो ये चीजें सीखता है आदमी। कुछ बच्चे बड़े हो जाते हैं, फिर आदमी भूल जाता है। हर वक्त मार्केट में एक नया बच्चा होना चाहिए। खुदा की कसम, बच्चे को देखकर जो खुदा की मारिफत पैदा होती है, मेरी राय है कि किसी और चीज से नहीं होती। अल्लाह ने ऐसा बनाया है ना बच्चे को अट्रैक्टिव, ऐसा अट्रैक्टिव बनाया है कि ये खुद खुदा के वजूद की एक बहुत बड़ी दलील है। तो ऐसे रो रहे होते हैं बच्चे, ऐसे रो रहे होते हैं माओ को याद करके। लड़के कैसे 3-3, 4-4, 5-5 साल की उम्र तक भी माओ से चिपके रहते हैं, अम्मा के बगैर। हमें अपना बचपन याद है, हम जब स्कूल से आते थे, आते ही घर में हमारी अम्मी अगर नहीं है ना, तो हमें गुस्सा आ जाता था, अम्मा कहाँ है। मैं कल 6ठी 7वीं में था, मैं कितना बड़ा घोड़ा हो जाता है आदमी 6ठी 7वीं में। घर में आते ही सबसे पहले हमें क्या चाहिए?
اماں کہاں ہیں؟ پتا چلا جی اماں وہاں گئی ہوئی ہیں، پڑوسیوں کے یہاں گئی ہوئی ہیں، اٹھا کے بستے اٹھا کے پھینکنا شروع کی. ایسے میں تو جوتے اٹھا کے پھینکتا تھا. تو پھر ہمیں بتاتے تھے بھائی ابا ہیں. ابے بھائی ابا کو سائڈ پہ رکھو یار، اماں چاہیے، کھانا چاہیے، یہ چاہیے وہ چاہیے. امی کدھر ہے؟ غصہ ایسا جیسے بدماشی یار، جیسے تم اس گھر کے باپ ہو. تو مائیں جب آپ زیادہ بدتمیزی کرو گے تو پھر مائیں، ہماری اماں تو لگاتی تھی طبیعت سے. ہم نے الحمدللہ فخر سے کہتے ہیں ہم نے مار کھائی اپنی اماں سے، چمٹے گرم گرم. ہمیں تو سبزی اچھی نہیں لگتی تھی ہمیں، اماں نے بھجیا، اماں کی ہماری وہ ہندوستان والے کھانوں کی عادت تھی، کھنڈیاں پکی ہوئی ہیں تو بھجیا پکی ہوئی ہے، اور اس طرح کی چیزیں ہوتی، منگوچیاں بھی ہوتی تھیں. ہمیں نہیں پسند آتی تھی کھنڈیاں یا یہ سب چیزیں، ہمیں آلو گوشت کا سالن پسند تھا. جس دن کھنڈیاں پکی ہیں تو ہماری اماں کے کھاؤ بھائی، ہم کہتے ہیں میں نہیں کھانا. ہماری اماں گرم گرم چمٹا دکھاتی تھی، تیرے باپ نے بھی یہی کھایا ہے تجھے بھی کیا یہی کھانا پڑے. دل میں نا بد دعائیں دے رہے. بچے تھے تو پٹتے بھی تھے، پھر چپ کرانا بھی کس کی ذمہ داری ہے؟ اماں کی ذمہ داری. یہ جو حدیث میں آتا ہے نا لا ملجا ولا منجا منک الا الیک، اے اللہ تیرے غضب سے بچنے کا راستہ بھی میرے لیے تیرے پاس ہی ہے. اگر اللہ کے غضب سے بچنے کے لیے آپ بھاگنا چاہو تو کہاں بھاگو گے؟ اللہ ہی کے پاس بھاگو گے، کیونکہ اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. بالکل یہ چیز ماں پہ بھی صادق آتی ہے. ابا کے بھی بڑے احسانات ہوتے ہیں لیکن وہ نظر نہیں آ رہے ہوتے ہیں نا. گیس بجلی کا بل تو ابا دے رہے تھے، گھر ابا کا تھا. اماں جو اتنی محبت سے پال رہی ہے ابا کی وجہ سے ہی پال رہی ہیں، لیکن ابا نظر نہیں آ رہے ہوتے نا. اماں کی محبت تو ایسی ہے جو بالکل مشاہدہ نظر آ رہا ہوتا ہے اس کا. دوسرا ابا اس طرح کی ٹینشن ابا اٹھا بھی نہیں سکتا. بھائی اگر میں واش روم میں جاؤں اور میرا بچہ رونا شروع کر دے، ابا واش روم میں چلے گئے، میں کہوں گا میں تو باہر نکلتے ہی کوٹ دوں گا، بھائی تو کمبا تھا، میں تمیز سے بیٹھنے نہیں دیتا واش روم میں. ابا کو اللہ نے کسی اور ڈیزائن کا بنایا، اس کے احسانات الگ ٹائپ کے ہوتے ہیں، ماں کے احسانات الگ ٹائپ کے. دونوں بچوں کو دونوں قسم کی محبتوں کی ضرورت ہوتی ہے. مائیں کی حوصلہ ہوتا ہے گود میں اٹھائے گھوم رہی ہیں، ہر دعوت میں ان کو ساتھ لے کے جا رہی ہیں. ابا کہتا ہے اس دعوت میں گئے اگلی دفعہ نہیں لے کے جاؤں گا، ٹھیک ہے نا، ٹھیک ہے نا. تو اماں کا ابا میں تربیت کا عنصر زیادہ ہوتا ہے. بچہ انسان کا بچہ بن جائے، اس کو معاشرے میں عزت مل جائے، اس کی پڑھائی مکمل ہو جائے، اس چیزوں کو وہ زیادہ فوکس کر رہا ہوتا ہے، اس کے فیوچر کی طرف. تو بہرحال خلاصہ یہ ہے کہ خدا کی قسم یہ بڑے مقدس، بہت زیادہ مقدس رشتہ ہے ماں اور باپ کا. اس لیے میں بار بار کہتا ہوں ان کی طرف سے ظلم زیادتی بھی ہونا اللہ کی خاطر برداشت کرو، کیونکہ ان کے جو احسانات ہیں نا، احسانات اس کے بوجھ کے نیچے ہم دبے ہوئے ہیں. کوئی بات نہیں ابا کی طرف سے الٹی سیدھی ہو جاتی ہے، کڑوی کسیلی ہو جاتی ہے، برا بلا کہتے ہیں، ظلم کرتے ہیں، برداشت کرو ابا کی. یہ بولا کرو، تنہائی میں بیٹھ کے یہ کہا کرو کہ اللہ ان کے مجھ پر احسانات اتنے ہیں کہ آج میں جو کچھ بھی ہوں کن کی وجہ سے ہوں. باپ بچپن میں عیدی سینٹر میں جمع کرا دیتا، پھر دیکھتے تمہاری کیا عزت ہوتی. اس نے رکھا، اس نے پالا. اور ماں کی محبت تو اپنے بچوں میں، اپنی ماں کو تو بھول جاتا ہے نا انسان جب بڑا ہوتا ہے کیسے پالا تھا. جب آپ اپنے بچوں کو دیکھا کرو نا، آپ کی بیوی کیسے پالتی ہے ان کو، کیسے پالتی ہے، اس سے آپ کو اپنی ماں کی قدر ہوگی، اپنی ماں کا احساس ہوگا.